राह चलता गाड़ी वाला साइकिल वाले को मारता है। साइकिल वाले के आंसू खून के हैं, मगर पाकिस्तान ने भारी अक्सरियत से आइंदा 3 साल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कौंसिल का रुकन मुंतखब होकर एक और सिफारती कामयाबी हासिल कर ली। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कौंसिल के इंतखाबात में पाकिस्तान ने 151 में से 169 रिकॉर्ड वोट हासिल किए। पाकिस्तान को एशिया पैसिफिक रीजनल में सबसे ज्यादा वोट मिले हैं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान को इतनी कसीर तादाद में वोटों का मिलना आलमी सतह पर पाकिस्तान की पॉलिसियों पर एतमाद का इजहार है। पाकिस्तान ने हमेशा अक़वाम मुत्तहिदा समेत तमाम आलमी फोरम्स पर बुनियादी इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और इंसानी हकूक़ की पासदारी के लिए आवाज़ बुलंद की है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कौंसिल ने हमारी दरख्वास्त पर मक़बूजा जम्मू और कश्मीर में जारी इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों का ना सिर्फ नोटिस लिया, बल्कि इन मज़ालिम को की रिपोर्ट्स की शक्ल में मुरत्तिब किया और भारत के गैर कानूनी इक़दाम का पर्दा चाक किया। वफाकी दारुल हुकूमत में कोरोना वायरस ने एक बार फिर अपने पंजे गाड़ लिए। कोरोना वायरस के मुतादिद केसेस सामने आने के बाद पाकिस्तान के इदारा बराए पार्लिमानी खिदमात को 3 रोज के लिए बंद कर दिया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने NCOC को कोरोना की सूरत हाल पर गहरी नजर रखने की हिदायत देते हुए कहा कि अगर कोरोना केसेस बढ़े तो स्कूल, शादी हॉल्स और दीगर इज्तिमात पर पाबंदी लगाई जा सकती है। मुल्क भर से कोरोना वायरस के मजीद 615 केस रिपोर्ट हो गए, जिसके बाद फाल केसेस की तादाद 8782 हो गई, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 14 अफराद कोरोना से लड़ते हुए जान की बाजी हार गए। इसके बावजूद हमें कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। लिहाजा कोरोना से बचाव के लिए हर शख्स मास्क पहने, समाजी फासले को बरकरार रखे, रश वाली जगहों पर जाने से गुरेज करे और हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल करे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास में एशिया की कीमतों में कमी के लिए इक़दामात पर गौर किया गया। इजलास को बताया गया कि महंगाई को कंट्रोल करने के लिए जामे इक़दामात किए जा रहे हैं। आने वाले दिनों में महंगाई का मसला हल हो जाएगा। मुल्क में ज़रूरत के मुताबिक गंदम के ज़खायर मौजूद हैं। वफाकी काबीना के इजलास में वाज़े किया गया कि हुकूमत का रोज़ पहले टोटल बेचने का कोई प्रोग्राम नहीं। पाव ने खुसूसी बराए कौमी सलामती डॉक्टर मोईद यूसुफ ने भारतीय सहाफ़ी करण थापर को इंटरव्यू देते हुए कहा कि पाकिस्तान के पास भारत का दहशतगर्दों को माली इमदाद फराहम करने के सबूत मौजूद है। APS हमले के मास्टरमाइंड हमले के वक्त भारत की खुफिया एजेंसी रॉस से राब्ते में था। पाकिस्तान के पास भारत से की गई फोन कॉल्स के सबूत भी मौजूद हैं। सरबराह इराक़ी फ़िज़ाइया मेजर जनरल शहाब जाहिद अली का एयर हेडक्वार्टर इस्लामाबाद का दौरा। पाक फ़िज़ाइया के चाकू चौबंद दस्ते ने उन्हें सलामी पेश की। सरबराह इराक़ी फ़िज़ाइया ने पाक फ़िज़ाइया के शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। सरबराह इराक़ी फ़िज़ाइया ने ज्वाइंट स्टाफ हेडक्वार्टर्स में चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा से भी मुलाकात की। नवाज शरीफ की वाज़ेह इश्तिहार तलबी का मामला। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अखबारात में इश्तिहारात शाया करने के लिए PID को खत लिख दिया। खत में लिखा कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट के हुक्म के मुताबिक नवाज शरीफ का इश्तिहार जंग डॉन के लाहौर और लंदन एडिशंस में शाया कराया जाए। तमाम अखराजात वफाकी हुकूमत अटॉर्नी जनरल ऑफिस के जरिए अदा करेगी। स्टेट बैंक ने सस्ते मकानात की फरहमी के कर्जे के लिए हुकूमत पाकिस्तान की मार्कअप सब्सिडी का ऐलान कर दिया। हुकूमत पाकिस्तान अवाम को सस्ते मकानात की फरहमी के लिए अपने विजन के मुताबिक नए मकानात की तामीर और खरीदारी के लिए मार्कअप सब्सिडी फराहम करेगी। इस सहूलत के तहत वो तमाम अफराद जो पहली बार अपना मकान तामीर कर रहे होंगे या खरीद रहे होंगे, उन्हें रियायती और सस्ते मार्कअप रेट्स पर बैंक कर्ज से मिल सकेंगे। मौसम सरमा की आमद रावलपिंडी के घरों सारिफिन के लिए खुशखबरी। नवंबर के पहले हफ्ते से फरवरी के आखिरी हफ्ते तक CNG स्टेशन बंद रखने का फैसला।
CNG اسٹیشن بحالی کی صورت میں سوئی گیس سپلائی معطلی، شہریوں کی مشکلات میں اضافہ اور ممکنہ احتجاج سے بچنے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور عالمی شہرت یافتہ ڈرامہ سیریز ارطغرل غازی کے پروڈیوسر اور رائٹر نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ جلد ہی ایک اور تاریخی سیریز نشر کرنے والے ہیں۔ محمد بزدار کی نئی سیریز تاریخ پر مبنی ہے۔ یہ خوارزمین سلطنت کے حکمران جلال الدین خوارزم شاہ کی زندگی پر ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سیریز کی عکس بندی تقریباً مکمل ہو چکی ہے اور یہ جنوری 2021 میں ترکی میں نشر کی جائے گی۔ السلام علیکم، JNN کے ساتھ میں ہوں ثانیہ گل۔ ہیڈ لائنز اپنے جانی بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اپنے ماں باپ سے اونچی آواز میں بات مت کیا کرو۔ جس دن یہ خاموش ہو گئے اس دن تم ان کی آواز کو ترسو گے۔ پریشانی میں مذاق اور خوشی میں تانا مت دو، کیونکہ اس سے رشتوں میں موجود محبت ختم ہو جاتی ہے۔ اگر تمہاری شکایت کرتے ہوئے کوئی اللہ کے سامنے رو پڑا تو تمہارا کیا حال ہوگا؟ کیا کبھی سوچا ہے؟ ماں، بہن، بیٹی، عورت کا تقدس مذہبی فریضہ، عورت مرد کے شانہ بشانہ، گاڑی کے دو پہیے، مگر امپورٹس اور ایکسپورٹس کے مابین غیر متوازن صورتحال، ادائیگیاں مسائل کا شکار، مزدور فیکٹریوں اور ملوں سے دور، مگر امی پانی پلا دیں۔ یہ لو۔ علی رکو،
پانی بیٹھ کر اور سیدھے ہاتھ سے پینا چاہیے۔ کیوں امی؟ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے پانی پینے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے۔ پانی کو بیٹھ کر پینا چاہیے اور کم از کم 3 سانسوں میں پینا چاہیے۔ امی، سنت طریقے سے پانی پینے کا فائدہ کیا ہے؟ بیٹا، سنت طریقے سے کام کرنے سے اللہ خوش ہوتے ہیں اور ہمیں ثواب ملتا ہے، اور اس کے سائنٹیفک فائدے بھی ہیں۔ دماغ کمزور نہیں ہوتا، گھٹنے تندرست رہتے ہیں، گردے خراب نہیں ہوتے، ریڑھ کی ہڈی مضبوط رہتی ہے۔ تھینکس امی، اب میں سنت طریقے سے پانی پیوں گا۔ شاباش میرا بیٹا۔ تین چیزوں کو کبھی مت چھوٹا سمجھنا: قرض، فرض اور مرض۔ پاکستان میں حکومتی کوششیں اپنی جگہ، اس کے باوجود معیشت کا برا حال، مگر لے کر گاڑی تک پر ٹیکس، حکومت غریب، خزانہ خالی، مگر کسی کی تہجد بھی کام نہیں آتی اور کسی کی قضا بھی قبول ہو جاتی ہے۔ ساری بات نیت کی ہوتی ہے۔ گھر سے نکلے، ریلوے اسٹیشن پہنچے، ٹکٹ لی، مگر نظام تعلیم لارڈ میں کالے کا بنایا ہوا، تعلیم مہنگی، کتابیں مہنگی، اسکول گھروں میں، مگر نوجوان بے روزگار، انڈسٹری بند، ڈالر کی اونچی اڑان، چیزیں مہنگی، مگر درخت سے گرنے والا کوئی پتا بھی ایسا نہیں جس کا اسے علم نہ ہو، اور تم کہتے ہو کہ وہ تمہاری دعائیں نہیں سنتا۔ انصاف میں تاخیر، انصاف سے انکار ہے، مگر دکاندار نے ریٹ لسٹ آویزہ کر دی،
اشیاء کے نرخ کم مگر نصیب کا لکھا مل کر ہی رہتا ہے، کب کہاں اور کیسے یہ صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ راہ چلتا گاڑی والا سائیکل والے کو مارتا ہے، سائیکل والے کے آنسو خون کے ہیں مگر مطلب بہت وزنی ہوتا ہے، جب نکل جاتا ہے رشتے بے وزن ہو جاتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان تبدیلی کا تعارف کنندہ مگر اپنے ماں باپ سے اونچی آواز میں بات مت کیا کرو، جس دن یہ خاموش ہو گئے اس دن تم ان کی آواز کو ترسو گے۔ پریشانی میں مذاق اور خوشی میں تانا مت دو، کیونکہ اس سے رشتوں میں موجود محبت ختم ہو جاتی ہے۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کا باقاعدہ آغاز کریں اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے بھاری اکثریت سے آئندہ 3 سال کے لیے اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے کونسل کا رکن منتخب ہو کر ایک اور سفارتی کامیابی حاصل کر لی ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کے انتخابات میں پاکستان نے ریکارڈ ووٹ حاصل کیے اور 151 میں سے 169 ووٹس لینے میں کامیاب ہوا۔ پاکستان نے ایشیا پیسیفک ریجن میں سب سے زیادہ ووٹ حاصل کیے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان کو اتنی کثیر تعداد میں ووٹوں کا ملنا عالمی سطح پر پاکستان کی پالیسیوں پر اعتماد کا اظہار ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ اقوام متحدہ سمیت تمام عالمی فورمز پر بنیادی انسانی حقوق کے تحفظ اور انسانی حقوق کی پاسداری کے لیے آواز بلند کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ انسانی حقوق کونسل اقوام متحدہ کا ایک انتہائی اہم فورم ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل نے ہماری درخواست پر مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا نہ صرف نوٹس لیا بلکہ ان مظالم کو رپورٹس کی شکل میں مرتب کیا اور بھارت کے غیر قانونی اقدام کا پردہ چاک کیا۔
وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے پلیٹ فارم پر مقبوضہ کشمیر کے مظلوم باسیوں سمیت دنیا بھر کے مظلوموں کے حق میں آواز اٹھاتا رہے گا۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ اجلاس میں 4 نکاتے ایجنڈے پر غور کیا جائے گا۔ اجلاس میں پاور ہولڈنگ کمپنی کے ذمے 350 ارب روپے کے قرض کی حکومت کے ذمے منتقل کرنے کی منظوری دیے جانے کا امکان ہے، جبکہ پاکستان پاورٹی ایویلویشن فنڈ کو 5 ارب روپے گرانٹ جاری کرنے کی منظوری بھی دی جائے گی۔ اس کے علاوہ رواں سال اگست میں جاری اشتہار مہم کے واجبات کی ادائیگی کے لیے اضافی فنڈز کی منظوری دی جائے گی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس کابینہ اجلاس میں معاشی اور سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا گیا ہے۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں امپورٹ ایکسپورٹ بینک آف پاکستان ایکٹ 2020 کی منظوری دی گئی۔ پی آئی اے بورڈ کے لیے ڈائریکٹریز کی نامزدگی کی منظوری بھی دی گئی۔ کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی اور ای سی سی کے فیصلوں کی توثیق کر دی گئی۔ وفاقی وزیر اطلاعات سینیٹر شبلی فراز نے کابینہ اجلاس پر میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ اجلاس میں اشیاء کی قیمتوں میں کمی کے لیے اقدامات پر غور کیا گیا۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے جامع اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ آنے والے دنوں میں مہنگائی کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ملک میں ضرورت کے مطابق گندم کے ذخائر موجود ہیں۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں واضح کیا گیا کہ حکومت کا روز ویلیٹ ہوٹل بیچنے کا کوئی پروگرام نہیں۔ سربراہ عراقی فضائیہ میجر جنرل شہاب جاہد علی کا ایئر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد کا دورہ۔ کمانڈر عراقی ایئر فورس نے پاک فضائیہ کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ عراقی فضائیہ کے سربراہ کا ایئر ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد پہنچنے پر سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے ان کا استقبال کیا۔ پاک فضائیہ کے ایک چاق و چوبند دستے نے انہیں سلامی پیش کی۔ کمانڈر عراقی ایئر فورس نے پاک فضائیہ کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ کمانڈر عراقی فضائیہ نے ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان سے علاقائی سلامتی اور باہمی تعاون کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ کمانڈر عراقی فضائیہ نے پاک فضائیہ کے پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا اور پاک فضائیہ کے خود انحصاری کے میدان میں غیر معمولی ترقی کی تعریف کی۔ کمانڈر عراقی فضائیہ نے جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹرز میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا سے بھی ملاقات کی۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان وزارت داخلہ نے افغانستان کے لیے نیا ویزا پالیسی جاری کر دی ہے۔ وزارت داخلہ نے افغانستان کے لیے نئی ویزا پالیسی جاری کر دی ہے، جبکہ 29 ستمبر 2020 کو وفاقی کابینہ نے منظوری دی تھی۔ پاک افغان پارلیمان گروپ سمیت تمام فریقین کی رائے کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ نئی ویزا پالیسی کے نفاذ کے لیے مزید اجلاس بھی بلائے جائیں گے تاکہ عمل درآمد کے دوران درپیش مسائل کو حل کیا جا سکے۔ پالیسی میں نادرا کی طرف سے جن افغان مہاجرین کو پروف آف رجسٹریشن کارڈ جاری کیا گیا، ان کے لیے ایک مرتبہ کے لیے خصوصی رعایت دی گئی۔ رضاکارانہ طور پر پروف آف رجسٹریشن کارڈ سرنڈر کرنے والوں کو بدلے میں وزارت سفیر ان کی سفارش پر پاکستان میں قانونی طور پر وزٹ کے لیے ویزا جاری کر دیا جائے گا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ امیر جماعت اسلامی پنجاب ڈاکٹر طارق سلیم نے امرائے اصلاح کا اعلان کر دیا ہے۔ صوبے بھر کے اراکین نے ووٹ کا حق استعمال کیا۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق نے منظوری دی۔ عارف شرازی راولپنڈی، نصر اللہ اسلام آباد، ضیاء اللہ گجرات، جاوید چیمہ سرگودا، رانا اعظم منڈی بہاولدین کے امراء مقرر ہو گئے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی پنجاب ڈاکٹر طارق سلیم نے سیشن 2020-22 کے لیے امرائے اصلاح کا اعلان کر دیا ہے۔ سیکرٹری جنرل اقبال خان نے تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ صوبائی سیکرٹری اطلاعات انعام الحق ایوان کے مطابق صوبے بھر کے اراکین نے اپنے ووٹ کا حق استعمال کیا، جس کے بعد ارکان کے آراء اور امرائے صوبے سے مشاورت کی روشنی میں امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق نے 2 سال کے لیے امراء کے تقرر کی منظوری دی۔ صوبائی ترجمان کے مطابق 31 اکتوبر کو سیشن مکمل ہو رہا ہے۔ اس سے قبل امرائے اضلاع امیر صوبہ یا ان کے نمائندے کی موجودگی میں خلف کے بعد ذمہ داریاں سنبھالیں گے۔ بھاولپور میں نایاب پرندوں کے شکار کے خلاف سیکرٹری پنجاب متحرک ہو گئے۔ سیکرٹری پنجاب نے ڈپٹی ڈائریکٹر وائلڈ لائف کو حکم جاری کیا کہ وہ نایاب پرندوں کا شکار کرنے والوں کے خلاف خود ایکشن لیں۔
डिप्टी डायरेक्टर वाइल्ड लाइफ बहावलपुर जाहिद अली खान ने चोलिस्तान में चेक पोस्टें कायम कर दी हैं। 5 शिकारियों को गिरफ्तार कर लिया गया। इस मौका पर जाहिद अली खान का कहना था कि मीडिया वाइल्ड लाइफ के बदउनवान अमला और शिकारियों की निशानदही करे, खुद एक्शन लूंगा। उनका मजीद कहना था कि बहावलपुर डिवीजन के तीनों इजला से सैकड़ों शिकारी शिकार खेलते पकड़े गए हैं, जबकि मजीद शिकारियों के खिलाफ छापे मारे जा रहे हैं। यहाँ आपको बताएं कि चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने रोज वैलेट होटल को बंद करने का नोटिस लेते हुए तहकीकात का हुक्म दे दिया है। कौमी एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने मीडिया रिपोर्ट्स पर रोज वैलेट होटल को 31 अक्टूबर से बंद करने का नोटिस लेते हुए डीजी नैब रावलपिंडी को तहकीकात का हुक्म दे दिया। तहकीकात में इस बात का जायजा लिया जाएगा कि अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में कायम पाकिस्तान के कौमी असासा रोज वैलेट होटल को बंद करने की जरूरत क्यों पेश आए। तहकीकात में खुसूसन इन वजूहात का भी जायजा लिया जाएगा जिनकी वजह से हुकूमत पाकिस्तान को मुबैना तौर पर लाखों डॉलर्स का नुकसान हुआ। इसके अलावा इन जिम्मेदारान का भी तयन किया जाएगा जिन्होंने अपने कौमी फराइज की अंजाम देही में मुबैना तौर पर कोताही बरती और अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में इंतहाई मरकजी जगह पर कायम रोज वैलेट होटल को मुनाफा बख्श बनाने में अपना किरदार अदा न कर सके। रावलपिंडी में मौसम सरमा में घरेलू सार्फिन को सुई गैस सप्लाई की मुअत्तली के खदशे के बायस 3 माह के लिए CNG स्टेशन बंद रखने का फैसला किया गया है। रावलपिंडी के घरेलू सार्फिन के लिए खुशखबरी, नवंबर के पहले हफ्ते से फरवरी के आखिरी हफ्ते तक CNG स्टेशन बंद रखने का प्लान बना लिया गया है। SNGPL ने कहा है कि CNG स्टेशन बहाली की सूरत में सुई गैस सप्लाई मुअत्तली और शहरियों की मुश्किलात और मुमकिना एहतिजाज से बचने के लिए फैसला किया गया है। मुल्क भर से कोरोना वायरस के मजीद 615 केस रिपोर्ट हो गए, जिसके बाद फाल केसेस की तादाद 8,782 हो गई, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 14 अफराद कोरोना से लड़ते हुए जान की बाजी हार गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना के 615 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद मुल्क भर में मजमूई केसेस की तादाद 3,20,463 हो गई। NCOC के मुताबिक फाल केसेस की तादाद 8,782 हो गई, जबकि अब तक कोरोना वायरस में मुब्तला 3,05,080 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 14 अमवात रिपोर्ट हुई हैं, जिसके बाद मजमूई अमवात की तादाद 6,601 हो गई है। सिंध में मरीजों की तादाद 1,40,756, पंजाब में 1,01,014, खैबर पख्तूनख्वा में 38,427, इस्लामाबाद में 17,526, बलूचिस्तान में 15,577, आजाद कश्मीर 3,198 और गिलगित बल्तिस्तान में 3,965 तादाद हो गई। इसके बावजूद हमें कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। लिहाजा कोरोना से बचाव के लिए हर शख्स मास्क पहने, समाजी फासले को बरकरार रखे, रश वाली जगहों पर जाने से गुरेज करे और हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल करे। कराची का रुख करेंगे, जहां कोरोना वायरस के फैलने के खदशे के पेश नजर शहर भर के सबसे बड़े जिला वस्ती में तमाम हफ्तावार बाजारों को बंद करने का हुक्म दे दिया गया है। कराची डिप्टी कमिश्नर जिला वस्ती के जानिब से तमाम हफ्तावार बाजारों को बंद करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक जिले में बुध बाजार, हफ्ता बाजार और इतवार बाजार समेत कार और पुराने सामान के बाजार भी नहीं लगेंगे, जबकि जिला वस्ती में लगने वाले हर किस्म के बाजारों के इजाजतनामे मनसूख कर दिए गए हैं। DC जिला वस्ती ने पुलिस को फैसले पर अमल दरामद करवाने की हिदायत की है। शहर इक़्तिदार में कोरोना वायरस ने एक बार फिर पंजे गाड़ लिए। इस्लामाबाद के सबसे बड़े अस्पताल में कोरोना वायरस के मरीजों में दिन ब दिन इजाफा होने लगा। पिम्स अस्पताल में आइज स्पेशलिस्ट डॉक्टर अनायत में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। डॉक्टर अनायत को पिम्स अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में मुंतकिल कर दिया गया। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 500 टेस्ट नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ को भिजवाए गए। दूसरी जानिब पिम्स अस्पताल में कोरोना वायरस की तस्दीक शुदा मरीजों की तादाद 89 हो गई। कोरोना वायरस के बायस मेडिकल और सर्जिकल वार्ड्स को भी बंद कर दिया गया है। कोरोना वायरस के केसेस सामने आने के बाद पाकिस्तान के इदारा बराए पार्लिमानी खिदमात को 3 रोज के लिए बंद कर दिया गया। पब्स हुकाम का कहना है कि इदारा कोरोना के मजीद केसेस सामने आने के बाद बंद किया गया है।
ادارہ برائے پارلیمانی سروسز پبس کو کرونا وائرس کے کیسز سامنے آنے کے بعد بند کر دیا گیا۔ اس سے قبل ادارے کے 7 ملازمین میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ پبس حکام نے دفاتر کو احتیاطی تدابیر کے تحت 16 اکتوبر تک بند کر دیا ہے۔ پبس کے پارلیمنٹ لاجز، اسلام آباد اور صوبائی اسمبلیوں میں رابطہ دفاتر کھلے رہیں گے۔ وفاقی دارالحکومت پولیس کے جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری، 4 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ اسلام آباد ایس پی صدر زون محمد سرفراز ورک کی ہدایت پر تھانہ رمنا اور گولڑا پولیس نے کارروائی کر کے موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں میں ملوث منظم گروہ کے سرکردہ رکن محمد ندیم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم سے چوری شدہ موٹر سائیکلیں بھی برآمد کر لی گئی۔ دوسری جانب پولیس نے فرقان نامی منشیات ڈیلر سے 1975 گرام چرس، نور حسین نامی شخص سے 3 بور پسٹل اور روند برآمد کر لیے۔ ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر کے مزید تفتیش بھی شروع کر دی گئی ہے۔ ارطغرل غازی کے مداحوں کے لیے ایک اور خوشخبری، مشہور ڈرامہ سیریز ارطغرل غازی کے پروڈیوسر نے ایک اور تاریخی سیریز جلد نشر کرنے کا اعلان کیا ہے۔ عالمی شہرت یافتہ ڈرامہ سیریز ارطغرل غازی نے پروڈیوسر اور رائٹر نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ جلد ہی ایک اور تاریخی سیریز نشر کرنے والے ہیں۔ محمد بزدار کی نئی سیریز تاریخ پر مبنی ہے۔ یہ خوارزمین سلطنت کے حکمران جلال الدین خوارزم شاہ کی زندگی پر ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سیریز کی عکس بندی تقریباً مکمل ہو چکی ہے اور یہ جنوری 2021 میں ترکی میں نشر کی جائے گی۔ منفرد انداز اور خوبصورت اداؤں سے لاکھوں لوگوں کو اپنا گرویدہ بنانے والی شہزادی ڈیانا نے موت کے بعد بھی خوبصورتی میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ شہزادی لیڈی ڈیانا کو دنیا سے رخصت ہوئے 23 برس بیت گئے، لیکن ان کی شخصیت کا سحر آج بھی برقرار ہے۔ لیڈی ڈیانا کو دنیا بھر کے شاہی خاندانوں کی خوبصورت ترین خاتون قرار دے دیا گیا ہے۔ یہ اعزاز خوبصورتی ناپنے والی قدیم یونانی گولڈن ریشو فارمولے کے مطابق دیا گیا۔ فارمولے کے مطابق پرنسس ڈیانا کی آنکھیں، ناک اور پلکوں نے ان کی خوبصورتی میں اضافہ کیا۔ ڈیانا کا سکور 89.5% رہا، جبکہ میگھن مارکل 87.4% سکور کے ساتھ چوتھے اور ڈیچز آف کیمبرڈج کیٹ میڈلٹن 86.8% کے ساتھ 5ویں نمبر پر ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ اسکیچنگ کے شوق نے زینب کو چھوٹی سی عمر میں بڑے فن کا ماہر بنا دیا۔ مریض سے تعلق رکھنے والی میٹرک کی طالبہ زینب ایسے اسکیچز بناتی ہے کہ دیکھنے والے تعریف کیے بغیر نہیں رہتے۔ کہتی ہیں مستقبل میں ملک و قوم کا نام روشن کرنا چاہتی ہوں۔ اس باصلاحیت طالبہ سے ملوا رہے ہیں شیراز احمد شیرازی۔ چودہ سالہ زینب کو بچپن سے ہی پینسل سکیچنگ کا شوق تھا۔ لاک ڈاؤن کے دوران وقت ملا تو اس شوق کو عملی جامہ پہنایا اور ایسے سکیچز بنائے کہ سب کو حیران کر دیا۔ اب تو جیسے کاغذ کے ٹکڑے پر پینسل سے مختلف انواع کے سکیچز بنانا زینب کی پہچان بن گئی ہے۔ ہاں، میری کوئی ہیلپ نہیں کرتا، میں خود ہی کر رہی ہوں نا، تو میں یہی اعلیٰ حکام سے وزیر اعلیٰ KPK سے اپیل کرتی ہوں کہ میری سپورٹ کی جائے۔ آخرکار میری پینٹنگ کب تک ایک کاغذ کے محدود ٹکڑے تک محدود ہوئی۔ کم عمری میں ہنر کی دولت، شوق اور محنت کی بدولت زینب اب تک سینکڑوں سکیچز بنا چکی ہے۔ کہتی ہے حکومت ان کی سرپرستی کرے اور مواقع فراہم کرے تو وہ پوری دنیا میں ملک کا نام روشن کر سکتی ہے۔ میں نے مختلف سکیچنگز کی ہے، مختلف پینٹس کی ہیں، لیکن میرے پاس ابھی مٹیریل نہیں ہے، اس وجہ سے مجھے بہت ہی زیادہ مشکل ہو رہی ہے۔ کوئی بھی شعبہ ہو، محنت اور لگن سے کامیابی قدم چومتی ہے۔ زینب کا شوق اور ہنر اس بات کا عملی ثبوت ہے، مگر ضرورت اس امر کی ہے کہ ان جیسے باصلاحیت آرٹسٹ کی حوصلہ افزائی کی جائے۔ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ پینسل سکیچنگ سے سب کو حیران کرنے والی زینب کی اگر حکومت سرپرستی کرے تو یہ دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کر سکتی ہے۔ کیمرامین عطاء الرحمان کے ساتھ شیراز احمد شیرازی، JNN اسلام آباد۔ اور یہاں پر آپ کو اہم ترین خبر سے آگاہ کرتے چلے کہ راولپنڈی لیبر تنظیموں نے اداروں کی نجکاری اور پینشنز کی بندش کرنے کی پالیسیوں کے خلاف بھرپور احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ اس وقت ہمارے نمائندے عدنان حیدر بری راولپنڈی میں مظاہرین کے ساتھ موجود ہیں، مزید تفصیلات انہیں سے جانتے ہیں۔ جی عدنان، کیا تفصیلات ہیں؟ آگاہ کیجیے گا۔
جی آل پاکستان پینشنرز لیبر تحریک کے اس وقت جو میرے ساتھ اس وقت سینکڑوں کی تعداد میں جو لوگ موجود ہیں، یہ اسلام آباد کی طرف تھوڑی دیر بعد رواں دواں ہوں گے، لیکن ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ اسلام آباد میں ان کو روکنے کے لیے کنٹینرز یا دیگر پولیس کو تعینات کر دیا گیا ہے، فورس تعینات کر دی گئی تاکہ یہ لوگ اسلام آباد ڈی چوک میں اپنے مطالبات کے حصول کے لیے نہ پہنچ سکے۔ میرے ساتھ اس وقت بہت بڑی تعداد میں لوگ یہاں پہ موجود ہیں راولپنڈی میں، انہوں نے تھوڑی دیر بعد یہاں پہ سے سفر شروع کرنا ہے، اپنا اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا ہے۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ آیا ان کے مطالبات کیا ہیں اور ان کے مسائل کیا ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم تمام ملازمین میٹروپولیٹن کارپوریشن راولپنڈی آل پاکستان پینشنرز اینڈ لیبر تحریک کے پلیٹ فارم سے احتجاج کرنے کے لیے اسلام آباد کے لیے جا رہے ہیں۔ ہمارا جو گورنمنٹ نے IMF کا بجٹ پیش کیا ہے، ہم اسے مسترد کرتے ہیں، نامنظور کرتے ہیں، اور گورنمنٹ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو نج کاری کی طرف جا رہے ہیں، نج کاری کا عمل ختم کریں، جو پینشن ختم کرنے کی طرف جا رہے ہیں یہ کام روک دیں، اور جو ریٹائرمنٹ کی عمر میں کمی کے لیے سوچ رہے ہیں کہ انکریمنٹ کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، یہ گورنمنٹ کو ہم کسی صورت نہیں کرنے دیں گے۔ ہمارا راستہ روکا جا رہا ہے، لیکن ہم گورنمنٹ پر یہ وعدہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم ہر صورت ڈی چوک میں پہنچیں گے، دھرنا دیں گے، دھرنا ہوگا، مرنا ہوگا۔ آپ نے سن لیا کہ دھرنا کریں گے اور یہ کسی بھی صورت میں نجکاری کو منظور نہیں کرتے۔ میرے صاحب رائے صاحب موجود ہے، جی آپ بتائیں آپ کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شارٹ سے الفاظ میں جی ابھی ہماری جو کچھ خواتین جو ہیں لیڈیز ہیلتھ ورکر، ان کو 26 نمبر چنگی اسلام آباد ترنول میں روکا گیا ہے اور وہاں پہ انہوں نے دھرنا دے دیا تھا اور پھر ان کو اجازت ملی ہے۔ اس کے بعد ہمارے کچھ خواتین آزاد کشمیر سے آئی ہیں، ان کو انہوں نے 0 پوائنٹ کے جو ناکہ ہے وہاں پہ روک لیا ہے۔ آج کے اس پروگرام کو مختلف جگہ پہ پولیس کی جانب سے روکا جا رہا ہے۔ یہاں پہ اس وقت میرے ساتھ جو اپنے پینشنرز اور دیگر جو لوگ موجود ہیں، اس احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں، اپنا بتانا چاہ رہے ہیں کہ پینشن یا نجکاری کسی بھی صورت میں یہ منظور نہیں کریں گے، اور کوئی بھی راستے میں اگر رکاوٹ ڈالی گئی تو کسی رکاوٹ کو یہ قبول نہیں کریں گے۔ ہر رکاوٹ کو عبور کر کے یہ ڈی چوک اسلام آباد کی طرف راولپنڈی سے ابھی تھوڑی دیر بعد ان کا بہت بڑا قافلہ رواں دواں ہوگا، اور اگر راستے میں ان کو روکا جاتا ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہر رکاوٹ کو عبور کر کے اپنے مقام تک پہنچیں گے اور احتجاج کو ریکارڈ کرائیں گے۔ جی بہت شکریہ عدنان حیدر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھے اور اہم یار خان سے خبر شامل کرے، جہاں آوارہ کتوں کے غول کا بچوں پر حملہ، 2 بچے زخمیوں کتاب نہ لاتے ہوئے زندگی کی بازی ہار گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے نوٹس لیتے ہوئے کمشنر بہاولپور سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ آوارہ کتوں کے غول نے کھیلتے ہوئے 2 معصوم بچوں 5 سالہ شاہنواز اور 3 سالہ اربیلا پر حملہ کر دیا، جس پر بچہ موقع پر جاں بحق ہو گئے، جبکہ اس واقعے کی فوٹیج سامنے آنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے کمشنر بہاولپور سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی ہے، جبکہ شہریوں نے انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ وہ آوارہ کتوں کی فوری تلفی کے لیے ٹیمیں تشکیل دی جائیں۔ لیاقت پور سے خبر شامل کریں، جہاں ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان کی ہدایت پر ریسکیو 1122 اور محکمہ سول ڈیفنس کی طرف سے تحصیل بر کے تمام پیٹرول پمپس کا وزٹ کیا گیا اور پیٹرول پمپس کے فائر سیفٹی سے متعلق انتظامات کو بھی تفصیلی چیک کیا گیا۔ اس پر مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں لیاقت پور سے نمائندہ JNN نیوز محمد جاوید کی یہ رپورٹ۔ ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان علی شہزاد کی ہدایت کے پیش نظر ریسکیو 1122 لیاقت پور اور محکمہ سول ڈیفنس رحیم یار خان کی طرف سے تحصیل لیاقت پور میں موجود تمام پیٹرول پمپ کا فائر سیفٹی سروے شروع کر دیا گیا۔ پہلے مرحلے میں جندو پیر کمال تا فیروزہ تک شاہی روڈ پر موجود تمام پیٹرول پمپس کا وزٹ کیا گیا اور پیٹرول پمپس کے فائر سیفٹی سے متعلق انتظامات کو تفصیلی چیک کیا گیا۔ محکمہ سول ڈیفنس کی طرف سے عقیل گیل اور ریسکیو 1122 کی طرف سے محمد عمران اسلم شفٹ انچارج اور محمد اکرم شفٹ انچارج نے تمام پیٹرول پمپس کا وزٹ کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد جاوید، JNN نیوز، لیاقت پور۔ خبروں کا سلسلہ ابھی جاری ہے، یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ تین چیزوں کو کبھی مت چھوٹا سمجھنا: قرض، فرض اور مرض۔
पाकिस्तान में हुकूमती कोशिशें अपनी जगह, इसके बावजूद मईशत का बुरा हाल, मगर से लेकर गाड़ी तक पर टैक्स, हुकूमत गरीब, खजाना खाली, मगर किसी की तहज्जुद भी काम नहीं आती और किसी की कज़ा भी कबूल हो जाती है। सारी बात नीयत की होती है। घर से निकले, रेलवे स्टेशन पहुंचे, टिकट ली, मगर निज़ाम तालीम लॉर्ड में काले का बनाया हुआ, तालीम महंगी, किताबें महंगी, स्कूल घरों में, मगर नौजवान बेरोजगार, इंडस्ट्री बंद, डॉलर की ऊंची उड़ान, चीजें महंगी, मगर वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि लोधरा में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद करार हुसैन की जानिब से शहरियों को उनकी दहलीज पर इंसाफ की फरहमी को यकीनी बनाने के लिए थाना गेलीवाल में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। डीएसपी सदर सर्कल हकीम अली बलोच भी उनके हमरा मौजूद थे। डीपीओ सैयद करार हुसैन ने शहरियों के मसाइल सुनकर मुतल्लिका अफसरान और एसएचओ मुबशिर आवान को कानून के मुताबिक मेरिट पर मसाइल हल करने के अहकामात जारी किए। इस मौका पर डीपीओ सैयद करार हुसैन का कहना था कि हुकूमत पंजाब की हिदायत पर ओपन डोर पॉलिसी पर अमल करते हुए मजलूम लोगों को इंसाफ की फरहमी यकीनी बनाने के लिए खुली कचहरियों का इनेकाद किया जा रहा है। मजीद कहा कि आप सब लोग पुलिस का मावन बनकर इलाके से जराइम पेशा अनासिर की निशानदेही करें। लोधरा पुलिस आपकी खिदमत में हमा वक्त हाजिर है और थाना गेलीवाल में जराइम को कंट्रोल करने पर एसएचओ और उनकी पूरी टीम को शाबाश भी दी। वज़ीर आज़म इमरान खान के ज़हीरा अंदोजों और नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ कार्रवाई करने के अहकामात जारी होने के बाद भी कसूर इंतजामिया ने अहकामात को हवा में उड़ा दिया, जिसकी वजह से कसूर में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। इस पर मजीद अपडेट लेते हैं कसूर के यूटिलिटी स्टोर पर मौजूद नुमाइंदा JNN मियां काशिफ से। जी काशिफ, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो है नाजायज़ मुनाफाखोरों और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई करने के अहकामात जारी किए, लेकिन कसूर में ज़िली इंतज़ामिया DC कसूर की जानब से वज़ीर आज़म इमरान खान के अहकामात को जो है वो रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया है। मैं आपको बताता चलूँ कि कसूर में जो है आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, जिसकी वजह से शहरी जो हैं वो ज़लीलो ख्वार हो रहे हैं। यहाँ पर मेरे साथ एक शहरी भी मौजूद है, इनसे भी बात कर लेते हैं, इनका इस हवाले से क्या कहना है। भाईजान, क्या कहेंगे आटे के हवाले से? भाईजान, मुझे आज चौथा दिन हो गया आटे के लिए मैं दर बदर फिर रहे हैं हम लोग। आज भी आप हिसाब लगा रहे हैं, दोपहर के 3 बज रहे हैं। मैं सुबह से दिहाड़ीदार आदमी हूँ,
तो आज मैं अपने काम पे नहीं जा सका। मैं आटे के लिए जो सुबह से पूरे कसूर की कोई दुकान नहीं मैंने छोड़ी और कोई बाजार नहीं छोड़ा जहाँ पे मैं आटे के लिए ना गया हूँ। ये यूटिलिटी स्टोर, ये तीसरा यूटिलिटी स्टोर है कसूर में जहाँ पे मैं सुबह से आया हूँ कि यार शायद यहीं पे इमरान खान साहब बोलते हैं यूटिलिटी स्टोरों पे ढेर लगे पड़े हैं, तो यहाँ पे आके देखें, यहाँ पे तो जो है ना वो कसम वाली बात भी है कि यहाँ पे चीज़ नहीं पड़ी हुई। तो इमरान खान साहब से हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं हाथ जोड़ के खुदारा कि आप प्लीज़ अल्लाह का वास्ता है आपको, आप बेशक इसको महंगा कर दें, लेकिन हम लोग जो ये नहीं अफोर्ड कर सकते। हम लोग अपना कारोबार छोड़ के तो आटे के लिए अब सुबह से मैं अपने 800,000 की दिहाड़ी भी तोड़ी है, बच्चे मेरे घर पे भूखे बैठे हैं और ना मुझे आटा मिल रहा है ना मेरा रोजगार चल रहा है। जी, जैसे कि आपने शहरी की बात सुनी है, इनका यही कहना है कि आज भी जो है इनका सारा दिन जो है आटे को ढूंढने में लग गया। इनका यही कहना है कि हम कारोबार करें या कि सारा दिन जो है दर बदर की ठोकरें खाएं आटा ढूंढने के लिए। इनका यही कहना है कि हम वज़ीर आज़म पंजाब और वज़ीर आज़म इमरान खान से अपील करते हैं कि जो है आटे की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। यहाँ पर मैं आपको ज़िला इंतज़ामिया की नाअहली बताता चलूँ कि असिस्टेंट कमिश्नर कसूर, DC कसूर जो है वो अपने ठंडे कमरों में बैठ कर AC की हवाएं लेने में मसरूफ है, लेकिन यहाँ पर जो कसूर की आवाम है वो आटे के हसूल के लिए जो है वो दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। जी, बहुत शुक्रिया काशिफ तफसीलात से आगाह करने के लिए। और यहाँ आपको बताएं कि उचरिफ के करीब मुल्तान सक्खर मोटरवे पर तेज रफ्तार कार टायर फटने से उलट गई, 3 अफराद जख्मी हो गए जिनको सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक 2 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। हादसे का शिकार कार सवार कराची से उकाड़ा जा रहे थे कि गाड़ी का टायर ब्लास्ट हो गया, जिससे गाड़ी कलाबाजियां खाती हुई रोड से नीचे जा गिरी। रेस्क्यू की टीम ने मौका पर पहुंचकर जख्मियों को सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। सिंध के जजायर विफाक को देने की साजिश के खिलाफ सिंध तरक्की पसंद पार्टी की कॉल पर बदीन शहर में शटडाउन हड़ताल कर दी गई है। बदीन तरक्की पसंद पार्टी की जानिब से सिंध के जजायर विफाक को देने की साजिश के खिलाफ जिला भर में सिंध तरक्की पसंद पार्टी की कॉल पर शटडाउन हड़ताल कर दी गई। तमाम कारोबारी मराकिज बंद। सिंध तरक्की पसंद पार्टी की कारकुनों की जानिब से शहर भर में गश्त जारी, विफाक के खिलाफ सख्त नारेबाजी, जबकि सिंध तरक्की पसंद पार्टी की शटडाउन हड़ताल की कॉल पर सियासी, समाजी और ताज तंजीमों की जानिब से भरपूर हिमायत का ऐलान भी किया गया है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि सिंध के समंदरी बदनियाती जजायर डंगी बीट पर विफाक के कब्जे के खिलाफ STP की जानिब से दौड़ में शटर बंद और पहिया जाम हड़ताल की गई है। सिंध तरक्की पसंद पार्टी के सरबराह डॉक्टर कादिर मक्सी की जानिब से सिंध की समंदरी पट्टी की बदनियाती जहायर डंगी बीट और दीगर पर विफाक की जानिब से कब्जे के खिलाफ हड़ताल का ऐलान किया गया था, जिसके बाद सिंध भर की तरह दौड़ में भी कारकुनों की जानिब से हड़ताल के पम्फलेट तकसीम करने के बाद आज दौड़ शहर के तमाम कारोबारी मराकज बंद हैं और ट्रैफिक की रवानी भी तातुल का शिकार है। मंडी बहावलदीन का रुख करेंगे, जहां रुकावटों के बावजूद PDM के 16 अक्टूबर के जलसे के हवाले से कॉर्नर मीटिंग जलसे में तब्दील हो गई। रहनुमाओं का कहना है कि हर सूरत गुजरांवाला जलसे में पहुंचेंगे। PDM के 16 अक्टूबर को गुजरांवाला में होने वाले जलसे के हवाले से मंडी बहावलदीन के इलाके चलियावाला में कॉर्नर मीटिंग का एहतमाम किया गया। मीटिंग जलसे में तब्दील हो गई। इस मौका पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और JUIFA के रहनुमाओं और कारकुनों ने शिरकत की। मुस्लिम लीग नून के जिला सदर और उम्मीदवार कौमी असम्बली चौधरी मुशाहिद गुज्जर ने इस मौका पर कहा कि इमरान खान से ना तो महंगाई संभल रही है और ना ही मुल्क चलाया जा रहा है। इमरान खान से मुल्क को आजाद करवाने के लिए सबको 16 अक्टूबर को गुजरांवाला जाना होगा। JUIFA के जिला अमीर मौलाना अब्दुल वाहिद ने इस मौका पर कहा कि जेलें, हथकड़ियां, तशद्दुद हमारा रास्ता नहीं रोक सकते। कोलो में लेविस QRF का बड़ा ऑपरेशन। कार्रवाई के दौरान भारी तादाद में इंडियन और रूसी साख्त गोला बारूद और धमाकाहेज मवाद बरामद कर लिया है। डिप्टी कमिश्नर कोहलो मुमताज अली के इत्तराम की खुसूसी हिदायत पर लेविस QRF ने कोहलो के इलाके सोर ऑफ नाला काहा में दहशतगर्दों के कंपाउंड पर कार्रवाई की। भारी तादाद में गोला बारूद और धमाकाहेज मवाद बरामद करके दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया गया। असलहे में 3 IED, 7 ITM, 7 AMP, 5 2 हैंड ग्रेनेड
38 मार्टर गोले, 106 फ्रंट फ्यूज, 38 मार्टर बैक फ्यूज, 17 AGS और 354 ग्रैंड शामिल हैं। मिसालदार मेजर शेर मोहम्मद मरी ने कहा है कि दहशतगर्दों के ठिकाने से इंडियन रूसी साख का असलहा बरामद किया है। असलहा ज़ेरे जमीन छुपा हुआ था। दूसरी जानिब सादकाबाद में भी महंगाई के तूफान से अवाम परेशान। प्राइस कंट्रोलर मजिस्ट्रेट का टीम के हमरा मार्केट का विजिट, फ्रूट और सब्जियों की कीमतें रेट लिस्ट के मुताबिक चेक की। इस मौका पर मजिस्ट्रेट जहूर सुल्तान का कहना था कि 7 प्राइस कंट्रोलर मजिस्ट्रेट तहसील में काम कर रहे हैं जो मुख्तलिफ मार्केट्स में मुनाफाखोरों के खिलाफ मसरूफ अमल हैं। हम मार्केट में मुनाफाखोरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई कर रहे हैं। खुद साख्ता महंगाई कंट्रोल करने के लिए हुकूमती अहकामात के मुताबिक अमल दरामद करवा रहे हैं। अवाम से अपील है कि जहां गरां फरोशी हो हमें इतला दें ताकि मुनाफाखोरों के खिलाफ एक्शन लिया जा सके। चागी का रुख करेंगे जहां चीफ ऑफ चागी सरदार हाकिम अली खान संजरानी का बतौर चीफ सरदार दस्तारबंदी कर दी गई। जिला चागी, जिला नौशकी, जिला वाशक, कोयटा, सिंध, पंजाब, ईरान, अफगानिस्तान समेत मुख्तलिफ मकतबाए फिक्र के अफराद ने तकरीब में शिरकत की। चागी में सरदार हाकिम अली खान संजरानी का कबायली रस्म व रवायात के मुताबिक संजरानी कबाइल की जिला शाखों के सरबराहान और चागी में 72 कबाइल के मुअत्तरबीन ने सरदार हाकिम अली खान संजरानी की दस्तारबंदी करके बाकायदा चीफ ऑफ चागी सरदार मुंतखब कर दिया। दरअसल कबायली रवायात के मुताबिक बलोची पगड़ी पहनाई गई। इस मौका पर तकरीब से खिताब करते हुए सरदार हाकिम अली खान संजरानी ने कहा कि दस्तार महज चंद गज कपड़े या रस्म का नाम नहीं बल्कि हमारे सदियों पर मुक़ीद कबायली मुआशरे में इसकी बहुत बड़ी अहमियत और जिम्मेदारी है। इसमें हमारे तमाम कबायली रस्म व रवाज परोए हुए हैं और ये हमारे कबायली रस्म व रवायात सदियों पर मुक़ीद हैं जो नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे हैं और ये सिलसिला नस्ल दर नस्ल चलता रहेगा। 21वीं सदी कौमों के शाऊर की सदी है और बलोच कबाइल के रस्म व रवाज दुनिया की नायाब रस्म व रवाज हैं। इसको बरकरार रखने के लिए संजरानी कबाइल समेत तमाम कबाइल को किरदार अदा करना होगा। और आखिर में तमाम मेहमानों के लिए चागी संजरानी हाउस में जोहराने का भी एहतमाम किया गया। रहीम यार खान का रुख करते हैं जहां FIA की बड़ी कार्रवाई, दर्जनों मुकदमात में मतलूब इश्तिहारी मुलजिम डॉक्टर अनवरुल हक को FIA टीम ने घर से गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिम डॉक्टर अनवरुल हक ने मुख्तलिफ नामों से ट्रैवल एजेंसियां बनाकर हज और उम्रा विजिट वीजे के नाम पर आवाम को करोड़ों रुपए का चूना लगाया। मुलजिम ने गिरफ्तारी के वक्त खुद को सहाफी जाहिर करके FIA टीम को धमकियां देना शुरू कर दी। मुलजिम खुद को क्राइम न्यूज नामी वेब चैनल का डायरेक्टर जाहिर करता था। मुलजिम ने सुफियान ट्रेवल्स, फौजिया ट्रेवल्स, आलिशान ट्रेवल्स, ब्राइट पार्क ट्रेवल्स के नाम से एजेंसियां बनाकर आवाम को दोनों हाथों से लूटने में मसरूफ था। याद रहे कि मुलजिम के खिलाफ 2 साल कबल रैलियां, जुलूस और एहतजाजी मुजाहिरे भी किए गए थे। और इसी के साथ ही JNN न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद अपडेट रहने के लिए देखते रहिए JNN न्यूज। अपने माँ बाप से ऊंची आवाज में बात मत किया करो। जिस दिन ये खामोश हो गए उस दिन तुम इनकी आवाज को तरसोगे। परेशानी में मजाक और खुशी में ताना मत दो, क्योंकि इससे रिश्तों में मौजूद मोहब्बत खत्म हो जाती है।